प्रयागराज का प्रोग्राम तय हुआ। मैंने मोहम्मद अहमद साहब को फ़ोन किया कि मैं खानकाह में इस दरगाह आरफिया में हाज़िरी भी देना चाहूँगा और मियाँ के नियाज़ भी हासिल करना चाहूँगा। आपसे मुलाकात होगी और बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मेरी दरख्वास्त को कबूल फरमाया और मेरे लिए तो ये ऐन सआदत यहाँ की हाज़िरी और मियाँ से और आप सब लोगों से मुलाकात, क्योंकि ये एक रूहानी मरकज़ है और यहाँ तालीम व तदरीस का भी काम होता है, इसलिए उस तालीम व तदरीस का भी काम है और उसके साथ यहाँ से लोग फैज़याब होते हैं, ख़ास तौर से रूहानी तौर से फैज़याब होते हैं। तो मैं इतना ही अर्ज़ कर सकता हूँ। यहाँ मेरा मकसद तकरीर करने का आपको कुछ समझाना नहीं, लेकिन जो मेरे अपने एहसासात और जज्बात हैं, चूँकि मियाँ का हुक्म है तो मैंने मेरे लिए उसके मुताबिक उसको आपसे शेयर कर रहा हूँ कि इंसान की ज़िंदगी बेमकसद नहीं है। कुछ तो मकसद है हमारी ज़िंदगी का। दुनिया में इतने जानदार हैं तो आखिर इंसान को ही कुदरत ने ये इतना, उस लफ्ज़ का भी मैं को रेफरेंस कर दूँ, अशरफुल मखलूक़ात कहा है। क्यों कहा है अशरफुल मखलूक़ात? और भी बहुत से जानदार हैं, प्राणी हैं, लेकिन इंसान को छोड़कर जितने जानदार हैं वहाँ पर जानवर का कानून लागू होता है। और जानवर का कानून ये है कि जो ताकतवर है वो कमज़ोर को दबा लेता है या खा जाता है। मजहबी तालीमात, तहज़ीबी अक़दार वो इंसान को ये सिखाती हैं कि अगर तुम्हारे पास ताकत है, कुछ भी ताकत हो, चाहे जिस्मानी हो, चाहे माली हो, अखलाक़ी हो, रूहानी हो, तुम्हारी उस ताकत का इस्तेमाल सिर्फ़ तुम्हारे लिए नहीं बल्कि तुमसे ख़ास तौर से जो कमज़ोर है उसके हक़ के लिए इस्तेमाल होना चाहिए। जंगल में मज़बूत कमज़ोर को खा जाता है। मजहबी तालीमात के मुताबिक मज़बूत की ये ज़िम्मेदारी होती है कि वो इसको यकीनी बनाए कि कमज़ोर भी इज़्ज़त के साथ ज़िंदा रह सके। और मैं, जैसा मैंने अर्ज़ किया, आप तो उस दर्स व तदरीस के काम में हैं, मैं तो खालिस अपने आप को तालिब इल्म मानता हूँ। लेकिन क्या खूबसूरत बात, मतलब मैं बहुत दफ़ा ये अपने आप से सवाल करता हूँ, क्या मुझे हक़ है ये तय करने का कि मेरा रोल क्या होना चाहिए, या मुझे बताया गया है कि मेरा रोल क्या होना चाहिए? मुझे बताया गया है कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास। यकीनी तौर पे इसको बारीकी से पढ़ेंगे, तामुरून बिल मारूफ़ी व तनहौना अनिल मुनकर। तो इसका मतलब ये नहीं है कि मुझे कहा जा रहा है कि मैं औरों से बेहतर हूँ, बल्कि मुझे कहा जा रहा है कि तुमको, चूँकि कोई भी जो ख्याल होता है जिसे आइडिया कहते हैं, आइडियोलॉजी कहते हैं, वो पैदाइश से हासिल नहीं होता। उसके लिए तो पित्ता रेज़ी करनी पड़ती। ये जो आप रात रात को जागते होंगे इल्म हासिल करने की कोशिशों में, उसी को पित्ता रेज़ी कहा गया। मैं किसी घर में पैदा हुआ हूँ इसलिए वो मुझे विरसे में मिल जाएगा, ऐसा नहीं होता। विरसे में दौलत मिल सकती है बाप की, इल्म नहीं मिल सकता। इल्म के लिए तो पित्ता रेज़ी करनी पड़ती। तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं बेहतर, नहीं, बेहतरी, लोगों की बेहतरी करने के लिए तुम्हें इवॉल्व किया गया है। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, लिन्नास, लिल मुस्लिमीन भी नहीं है कि मुसलमानों की बेहतरी करने के लिए तुम वजूद में आए हो। लिन्नास, लोगों की बेहतरी करने। तामुरून बिल मारूफ़ी, तुम अच्छाई की तलकीन करते हो, बुराई से रोकते हो। मैं बहुत दफ़ा कहता हूँ, कौन अच्छाई की तलकीन कर सकता है? हमने लाख कोशिश, मैं अपना बता रहा हूँ आपको, मैं जानता नहीं था 80 से पहले कि पान मसाला क्या होता है, लेकिन 80 में कानपुर से MP हुआ,
लोग पान खिलाते थे, मुंह कट जाता था। तो फिर मैंने तरीका निकाला, मैंने कहा भैया पान मसाला दे दो। अब बना कैसे करें, वोट का मामला है, वोट लेने हैं, तो फिर वो बड़ी मोहब्बत से खिला रहा है तो मना कैसे करें। और पता कुछ नहीं था कि ये इसके कितने नुकसानात हैं। और वो आहिस्ता आहिस्ता को, वह कानपुर में तो वहीं पान मसाला बनता है, वहीं बिकता है, और जब पान नहीं लो, अच्छा भैया पान मसाला दे दो भैया, मुंह कट जाता है। तो हमारा ये, अब तो बड़े हो गए हैं हमारे बेटे, वकालत करते हैं दिल्ली में, लेकिन ये छोटे थे, कोई तरीक़ा नहीं, मैं इनके ये भी ले लेते थे। अब मैं चाहता था ये ना लें, और मुझे जब उसके नुकसान पता चले तो मैंने फ़ौरन छोड़ दिया। लेकिन चूंकि इन्होंने मुझे खाते हुए देखा था, तो मैं लाख कोशिश करूं सर के बल खड़ा हो जाऊं तो भी मैं नहीं रोक सकता। तो पता क्या चला कि अगर आप किसी अच्छाई के बारे में बताना चाहते हैं तो आपका असर तब होता है जब आप उस पर खुद अमल पैरा हों। बुराई से आप तब रोक सकते हैं जब उस बुराई से हम खुद बचे हुए हैं, तो हम बुराई से रोक सकते हैं, वरना तो कोई तरीक़ा नहीं है कि हम रोक सकते। मतलब मैं ये इसलिए इसको कोट कर रहा हूँ कि कितनी बड़ी जिम्मेदारी आयद होती। और चूँकि ये मुझे याद आ रहा है कि क्या खूबसूरत बात कही हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह। अपने हुजरे में तशरीफ़ फरमाए, बाहर लोगों के बीच में कुछ बहस, कुछ उनके कान में पड़ता है कि कोई हिंदू मुसलमान की बात कर रहे हैं, निकल के बाहर आ गए और बोले तुम कोई भी हो, उसके हो या नहीं हो। कहाँ उसके? कहा उसके हो तो हमारे हो, उसके हो तो हमारे हो, कोई भी हो। और मौलाना रूम ने फरमाया तू बराए वसल करदन आमदी ने बराए फसल करदन। तुम्हारी पैदाइश का मकसद इंसानों के बीच में पुल बनाना है, उन्हें जोड़ना है, उन्हें तोड़ना नहीं है। मैं हमेशा, आप देख सकते हैं, कोई कह सकता है यहाँ कुरान की आयतें बता रहे हैं और जगह बोलते हैं, तो आप उपनिषद की और पुराणों की या कोई और लाइनें हाँ बताऊँगा। अगर मुझे उस आदमी से बात करनी है जिसे अंग्रेज़ी आती है तो मैं अंग्रेज़ी में बात करूँगा, जिस आदमी को हिंदी आती है उससे मैं हिंदी में बात करूँगा। लेकिन मैं बहराइच का MP रहा हूँ, मेरे बहराइच का आदमी तो हिंदी भी नहीं बोल पाता, वो तो प्योर अवधी बोलता है। मैं बुलंदशहर में पैदा हुआ, लेकिन मैंने कोशिश करके 1 साल भी से भी कम, लेकिन कोशिश करके और अवधी ज़ुबान बोलना सीखी, ताकि मैं जिससे मेरा ताल्लुक़ है उससे मैं गुफ्तगू तो कर सकूं, बात तो कर सकूं मैं उससे। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस, अगर मुझे सही याद, किसी की ज़ुबान सीख लो उसके शर से महफूज हो जाओगे। आज साइंस हमें भी पता है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी से ख़त लिखवाया करते थे, उसमें कुछ शिकायत हुई, हुक्म दिया इब्रानी ज़ुबान सीखो, सारी हदीस की किताबों में। और आज हमें साइंस ये बता रही है कि अगर आप 2 से ज़्यादा ज़ुबानें जानते हैं और आपको दस्तरस हासिल है, तो आपको अब एक, पहले इस बीमारी का नाम नहीं सुना था लोगों ने, लोग जानते नहीं थे, लेकिन अब बहुत ज़्यादा है वो बीमारी, एल्ज़ेमर कहते हैं उसको, कि जहाँ बढ़ी हुई उम्र में इंसान भूलने लगता है, फिर उसका टेस्ट भी ख़त्म, ज़ुबान की जो जायका है वो भी ख़त्म हो जाता है, सूंघ भी, उसको बदबू और खुशबू में तमीज़ नहीं रहती। और मैं साइंस बता रही है कि अगर आप 2 से ज़्यादा ज़ुबानें जानते हैं तो उस बीमारी के आपकी उम्र चाहे जितनी बढ़े, ये तो नहीं वो कह रहे कि बिल्कुल कोई चांस ही नहीं, कहते हैं उसके चांस बिल्कुल कम हो जाएंगे, क्योंकि आपका जहन, जो ज़ुबान आप बोल रहे हैं, अब जो बाकी ज़ुबानें आपको आती हैं वो आपका सबकॉन्शियस, लाशऊरी तौर पर आपका दिमाग उसका तर्जुमा कर रहा है। तो दिमाग की एक्सरसाइज, इंसान के जिस्म में सबसे काहिल उज़ू अगर कोई है तो वो इंसान का दिमाग। देखिए स्टूडेंट्स को यूनिवर्सिटी में जब आप तो सेमिस्टर सिस्टम हो गया, लेकिन जब साल भर का होता था, 10वें महीने में इम्तहान होते थे, 2 महीने की छुट्टी होती, 9 महीने मटर गश्ती, इम्तहान की रात को सारी रात जाग के पढ़ रहे,
میں نے اپنے دوستوں سے کہا بھائی پہلے بھی پڑھو، وہ کہا ارے بھائی پہلے سمجھ میں ہی نہیں آتا، وہی چیز امتحان کی رات کو سمجھ میں آ گئی۔ تو جب چیلنج ہوتا ہے انسان کے سامنے، چنوتی ہوتی ہے، تو اس کا دماغ زیادہ زور سے کام کرتا۔ دنیا میں کوئی غیر معمولی لوگ نہیں ہیں، کوئی کہیں کہ وہ فلاں بہت نہیں، کوئی نہیں۔ غیر معمولی لوگ وہ ہیں جو معمولی حالات میں اپنے دماغ کو کام کرنے کی عادت ڈال لیتے ہیں، اس کے لیے وہی ہے پتہ ریزی، دوسرا کوئی طریقہ نہیں۔ آج کی تاریخ میں ایسے لگتا ہے جیسے دنیا کے ساتھ کوئی ہماری دشمنی ہے، عداوت ہے، اس کو انگریزی میں اسلاموفوبیا بھی کہتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کا علاج موجود ہے ہمارے پاس، اور اس کا علاج ہے، فرمایا گیا لا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ، اچھائی اور برائی کبھی برابر نہیں ہو سکتی۔ ادفع باللتی ہی احسن، برائی کا جواب اچھائی سے دو، حکم ہے۔ کیوں نہیں ہمیں بتایا جاتا؟ میں تعجب، ہمارے صوفیاء اکرام کا تو طریقہ یہ تھا، گالیاں دیتے تھے لوگ ان کی زندگی میں، اور وہ انہیں دعائیں دیتے تھے۔ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ، اور پھر دیکھو گے تم، اگر تم برائی کا بدلہ بھلائی سے دو گے تو پھر تم دیکھو گے کہ جس سے تمہاری دشمنی تھی وہ تمہارا پکا دوست بن جائے۔ اب اس سے اچھی مطلب میرے پاس موجود ہے طریقہ۔ یہ طریقہ نہیں سکھایا گیا کہ کوئی اچھائی کرے تو تم اچھائی کرو، نہ نہ، یہ تو لا تکون، حدیث شریف ہے لا تکونوا امعۃ، یہ ریئیکٹیو مت بنو کہ یہ کہو کہ لوگ اچھا کریں گے تو ہم اچھا کریں گے، لوگ برا کریں گے تو برا نہیں، لوگ اچھا کریں تو اچھا کرو، اور برا کریں تو ان کے ساتھ برائی ہرگز نہ کرو، یہ حکم۔ جس دن آپ برائی کا جواب بھلائی سے کوئی بھی دے گا دنیا میں، آدمی نادم اور شرمندہ ہو کے اس کے پاس پہنچ جاتا ہے کہ بھائی میں تمہارے بارے میں غلط رائے رکھتا تھا، میں معافی چاہتا ہوں اپنی پرانی جو بھی میں نے کیا ہے اس کے لیے۔ اور ہمیشہ ہمیشہ یہ قرآن حکیم کی تعلیم تو ہے ہی، بہت پرانی تعلیم، آج سائنس بھی کہہ رہی ہے کہ اچھی بات منہ سے نکالو، اچھی امید رکھو، چونکہ جو کچھ ہم بولتے ہیں وہ سب خلا میں رہتا ہے۔ میں بلند شہر میں پیدا ہوا، ہمارے ہاں چاول کھاتا ہی نہیں، جب ہم بچے تھے تو زمانے چاول کوئی جانتے، چاول یا تو بیمار ہو انسان تو چاول کھاتا تھا، یا شادی بیاہ کا موقع ہو تو چاول بریانی بنتی تھی، چاول کوئی جانتا ہی نہیں۔ میں 5 سال کی عمر میں ہاسٹل میں گیا دلی میں، اب وہاں میرے ساتھ جتنے بچے تھے وہ سب یا تو بہار کے تھے یا ایسٹرن یو پی کے تھے۔ اب میں گھر 5 سال کی عمر ابھی میری پوری نہیں ہوئی تھی جب میں گیا ہوں جامعہ، تو اب میں آتا تھا چھٹیوں میں، اب میری دادی، بڑے بیٹے کا بڑا بیٹا، تو دادی کو پیار ہوتا ہی کیا کھائے گا، میں کہتا تھا ارہر کی دال اور چاول، تو کہتی تھیں بالکل پربیا ہو گیا، پربیا ہو گیا۔ اور دیکھیے ان کی یہ کہی ہوئی بات، میں کانپور سے ایم پی رہا اور سن 84 سے بہرائچ مطلب اور پورب میں چلا گیا، انہوں نے یہ سوچ کے نہیں کہا ہوگا، لیکن چونکہ شاید اللہ نے قبول کر لیا ہوں، کہتی تھی بالکل پربیا ہو گیا، میں پربیا ہو گیا، میں نے ابدھی سیکھی تو میں ہو گیا پربیا۔ تو اچھی بات سوچنا چاہیے، ہمیشہ اچھی بات سوچنا چاہیے۔ اور کئی دفعہ دیکھیے صحیفہ، کچھ کتابیں تو ہر سال ہزاروں کی تعداد میں نہیں، اب تو دنیا میں لاکھوں کی تعداد میں چھپتی ہیں، 2 سال بعد اس کتاب کا نام یاد نہیں رہتا کسی کو جو بیسٹ سیلر ہوئی ہے۔ یہ جو آسمانی صحیفے ہیں، قرآن حکیم ہے، یہ اس کے پڑھنے والوں کی، جنہیں دھرم گرنتھ کہتے ہیں، ان کے پڑھنے والوں کی تعداد کم تو ہوتی نہیں، بڑھتی ہی رہتی ہے۔ اور سب سے مزیدار بات اس میں یہ ہے کہ آپ نے وہی حصہ پڑھا ہے، وہی صورت پڑھی ہے مہینے بھر پہلے، اور مہینے بھر بعد اسی صورت کو دوبارہ پڑھ رہے ہیں تو ایسی کوئی چیز سمجھ میں آئے گی جو مہینے بھر پہلے سمجھ میں نہیں آئی تھی۔ اگر یہ کوالٹی نہ ہو
تو پھر وہ کلاسک کتاب کلاسک نہیں بنتی، وہ بنتی تب ہے جب اس میں ہر دن نیا معنی ڈھونڈ سکتے ہیں، تو ہمیں پتہ نہیں چلتا۔ تو کیا، پھر میں اس کے ساتھ ختم کر دوں گا کہ قرآن حکیم میں کہا گیا کہ اصل لا ہو، وہ اسی آیت کی طرح ہے جو لا تستویل تھا، اصل لا ہو ان یجعل بینکم و بین الذی عادیتم منہم المودۃ، اور شاید اللہ ان کے بیچ میں، جن کے تمہارے اور ان کے بیچ میں دشمنی کا ماحول ہے، شاید دوستی کا ماحول پیدا کر دے۔ واللہ قدیر واللہ غفور الرحیم، مطلب کہ یہاں کیا امید بتائی کہ اس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے۔ لا ینہاکم اللہ عن الذین لم یقاتلوکم ولم یخرجوکم من دیارکم ان تبروہم وتقسطوا الیہم ان اللہ یحب المقسطین۔ میں آخری طرف سے، پیچھے کی طرف سے چل رہا ہوں، کہا گیا اللہ ان کو پسند کرتا ہے جو انصاف کرنے والے ہیں۔ اور ایک اور آیت، اب وقت نہیں ہے، ایک اور آیت ہے جہاں کہا گیا کہ ماں باپ اور رشتہ دار بھی ہوں تو بھی انصاف کے معاملے میں انصاف کرنا، کسی چیز سے متاثر مت ہونا۔ لیکن یہاں کہا گیا اللہ پسند کرتا ہے ان کو جو انصاف کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے کیا، ان تبروہم کا لفظ پہلے استعمال، ان کے ساتھ اچھائی کرنا، جنہوں نے دین کی وجہ سے، جسے کہتے ہیں تعذیب کا شکار نہیں بنایا، تمہیں تمہارے گھروں سے نہیں نکالا، ان کے ساتھ بہتر سلوک، اچھائی کرنے اور انصاف کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ اور یہ کبھی نہیں سوچنا چاہیے انہوں نے کیا کیا ہے میرے ساتھ، ارے بھائی انہوں نے اگر ان کے اچھا کرنے پہ ہی ہم اچھا کریں گے تو پھر ہماری اچھائی کا ہی کی ہے۔ اچھائی تو تب ہے جب نہ کسی نے اچھا کیا ہو تو اچھا کر۔ تو جتنی، پھر کہنے کا بنیادی طور سے مطلب یہ کہ جتنی ہمارے سامنے مسائل ہیں، جس کتاب یا کتابوں کا آپ مطالعہ کرتے اس میں مسائل کے حل موجود ہیں، ہم اس کو اخذ کریں اور دوسروں تک بھی پہنچائیں، اس امید کے ساتھ۔ اور ایک بار پھر آپ سب کو بہت شکریہ ادا کرتے ہوئے، اور میاں کو بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ سے اجازت لیتا ہوں۔ خدا حافظ، جے ہند۔